प्यारे दोस्तों, शाम के वक्त दो नौजवान एक कब्र खुदवा रहे थे। एक का नाम जुनैद और दूसरे का नाम ज़ैद था। ये कब्र उनके दोस्त राशिद की थी, जिसकी मौत हो चुकी थी। जुनैद और ज़ैद को जहां दोस्त के बिछड़ने का गम था, वहीं उसकी शादी न होने का भी गम था, क्योंकि राशिद की शादी एक हफ्ते के बाद होनी थी, लेकिन एक ख़ानदानी लड़ाई की वजह से उसकी मौत हो गई और ये दोनों दोस्त उसकी कब्र खुदवा रहे थे। जुनैद और ज़ैद को जहां अपने दोस्त के बिछड़ने का गम था, वहीं वो अपने दोस्त की आखिरी मंजिल तैयार करा रहे थे। कब्र खोदने वाले ने अपना काम मुकम्मल किया और कहा कि कब्र का काम पूरा हो चुका है, मैं सामने अपनी झोपड़ी में जा रहा हूँ। जब तुम्हारे दोस्त की मैयत आ जाए तो मुझे आवाज़ दे देना। दोस्तों, जुनैद ने घर पर फ़ोन मिलाया और पूछा कि मैयत को कब्रिस्तान लाने में कितनी देर बाकी है। दूसरी तरफ से जवाब सुनकर वो परेशान हुआ और रोने लगा, क्योंकि जनाजा आने में कुछ देर और लगने वाली थी। शाम ढलती ही जा रही थी और कब्रिस्तान में अंधेरा भी छाने लगा था। जनाजे में अभी कुछ और वक्त लगने वाला था। जुनैद ने ज़ैद को देखा तो अपनी ही सोच में गुम था। जुनैद ने ज़ैद को आवाज़ दी तो वो एकदम से चौंक गया और कहने लगा कि रात के वक्त ये कब्रिस्तान कितना खौफनाक मंजर पेश करता होगा। अगर कमज़ोर दिल वाला ज़िंदा इंसान भी रात में यहाँ आ जाए तो वो खौफ के मारे ही मर जाएगा। मैं तो ये सोच रहा हूँ कि मुर्दों का क्या हाल होता होगा, और अभी हमारा दोस्त भी हमारी आँखों के सामने इस कब्र में हमेशा हमेशा के लिए चला जाएगा। दोनों के दरमियान ये बात अभी चल रही थी कि ज़ैद के फ़ोन की घंटी बजी और वो एकदम से घबरा गया। डर की वजह से ज़ैद के हाथ से फ़ोन छूटा और सीधा कब्र में जा गिरा। अब ज़ैद फ़ोन उठाने के लिए कब्र में उतरा और जुनैद को आवाज़ दी। उसने अपना फ़ोन उठाया और जुनैद की मदद से कब्र के बाहर आ गया। अब ये दोनों बैठकर अपने दोस्त की मैयत का इंतज़ार कर रहे थे, लेकिन ज़ैद के दिमाग में तो कुछ और ही चल रहा था। वो कब्र के पास रखे तख्तों को बड़े गौर से देख रहा था। फिर वो जुनैद के करीब आया और कहने लगा, क्या तुम इन तख्तों को अकेले उठा सकते हो? जुनैद ने हैरान होकर जवाब दिया कि हाँ, उठा सकता हूँ, लेकिन तुम ऐसा क्यों पूछ रहे हो? तो ज़ैद ने कहा कि मैं थोड़ी देर के लिए राशिद की कब्र में जाऊँगा और तुम ऊपर से ये तख्ते रख देना। मैं देखना चाहता हूँ कि कब्र के अंदर इंसान के साथ क्या होता है, और जब कब्र बंद हो जाती है तो फिर अंदर का माहौल कैसा होता है। जुनैद तो पहले डरा और ज़ैद को डांटने लगा, ये बहुत बुरा काम है, इसकी इजाज़त हमारा दीन नहीं देता है, लिहाजा तुम इस हरकत से बाज आ जाओ और इस ख़याल को अपने दिमाग से निकाल दो। ज़ैद ने कहा, बस मैं थोड़ी देर ही की तो बात कर रहा हूँ, तुम कब्र बंद कर देना, मैं थोड़ी वीडियो बना लूँगा और तुम्हें मैसेज करूँगा, तो तुम कब्र खोल देना। मैं कब्र से बाहर आ जाऊँगा और फिर तुमसे कोई ज़िद नहीं करूँगा। आखिरकार ज़ैद के बार बार कहने पर जुनैद भी तैयार हो गया और उसके बाद ज़ैद बेखौफ होकर कब्र के अंदर चला गया। वो कब्र के अंदर जाकर लेट गया और फिर जुनैद ने कब्र को बंद करना शुरू कर दिया। जुनैद ने जब कब्र को पूरी तरह से बंद कर दिया तो वो वहीं बैठ गया और डर की वजह से वो बहुत बुरी तरह से कांप रहा था। दोस्तों, फिर कुछ देर के बाद जुनैद ने मैसेज किया, क्या मैं अब तुम्हारी कब्र को खोल दूं? लेकिन ज़ैद की तरफ से कोई जवाब नहीं आया। उसने चंद मिनट इंतज़ार किया और फिर से एक मैसेज किया, क्या मैं तुम्हारी कब्र को अब खोल दूं? लेकिन फिर भी कोई जवाब नहीं आया। उसने फ़ौरन ज़ैद को कॉल की, लेकिन उसका नंबर बंद आ रहा था। ये देखकर जुनैद डर गया। उसने फ़ौरन कब्र को खोलना शुरू कर दिया, लेकिन ये क्या, वो कब्र के ऊपर रखे तख्तों को उठा नहीं पा रहा था। उसे समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर माजरा क्या है। वो मुकम्मल तौर पर डर चुका था और इतना डर चुका था
دیکھا کہ اس کا پورا جسم خوف کی وجہ سے کانپ رہا تھا۔ دوستو، اس نے بھاگ کر قبرستان میں کام کرنے والے آدمی کو بلایا تو اس نے کہا، کیا تمہارے دوست کا جنازہ آ گیا ہے؟ جنید نے کہا، نہیں، تم فوراً میرے ساتھ چلو۔ جب وہ دونوں قبر پر واپس آئے تو اس آدمی نے کہا، میت کہاں ہے؟ جنید نے سارا ماجرا اس قبرستان میں رہنے والے آدمی کو بتا دیا اور یہ واقعہ سن کر وہ آدمی بھی حیران رہ گیا۔ اب وہ دونوں لوگ قبر کو کھولنے کی کوشش کرنے لگے، لیکن وہ قبر کے تختوں کو نہیں ہٹا پا رہے تھے۔ دوستوں، جنید نے جب یہ دیکھا کہ وہ دونوں مل کر بھی قبر نہیں کھول سکتے ہیں، وہ زور زور سے رونے لگا اور روتے روتے بے ہوش ہو گیا۔ قبرستان میں رہنے والا آدمی جنید کا موبائل لے کر اس کے بھائی کو فون کرتا ہے۔ اب جنید کا بھائی قبرستان آ پہنچا۔ اس کے سامنے قبرستان میں رہنے والے آدمی نے سارا ماجرا بیان کر دیا۔ جنید کے بھائی نے قبر کو کھولنے کی کوشش کی، لیکن وہ بھی کامیاب نہ ہو سکا۔ چنانچہ اس نے زید کے گھر والوں کو فون کر کے قبرستان بلایا اور اپنے گھر پر بھی یہ سارا معاملہ بتا دیا کہ یہاں پر بات بگڑ چکی ہے۔ زید کے گھر والوں کو شک تھا کہ جنید نے ہی زید کو قتل کیا ہوگا اور اسے قبر میں دفنا دیا ہوگا، لیکن جب جنید کو ہوش آیا اس نے تمام لوگوں کے سامنے ساری بات بتا دی اور پھر ان لوگوں نے بھی بہت کوشش کی، لیکن زید کی قبر نہ کھل سکی۔ وہ اپنے موبائل فون کے ساتھ ہی قبر میں دفن ہو گیا اور پھر صحیح طرح سے اس کی قبر بنا دی گئی۔ اب جنید خود کو زید کا قاتل سمجھنے لگا اور زید کی باتیں جنید کے کانوں میں گونجنے لگی۔ وہ آہستہ آہستہ اپنا دماغ کھوتا چلا گیا اور اب اس کی منزل پاگل خانے کا ایک چھوٹا سا کمرہ تھا۔ پیارے دوستو، قبر کے اندر کے معاملات اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے، لہٰذا انسان کو ان معاملات میں دخل اندازی کرنے کے بارے میں سوچنا بھی نہیں چاہیے۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ آج کی اس عبرتناک ویڈیو سے آپ نے بھی کوئی نہ کوئی سبق ضرور حاصل کیا ہوگا۔ آج کی ہماری اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ باکس میں جا کر ضرور کمنٹ کریں اور آج کی اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی اپنے ذہن میں اس طرح کی باتوں کو نکال دیں کہ قبر کے اندر جو معاملات ہوتے ہیں، جس کا ذکر اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، ہمارے اور آپ کے لیے اسی کا جاننا، اسی کا پڑھنا، اسی کا سمجھنا کافی ہے۔ اس کے علاوہ ان معاملات میں اپنی عقلوں کے گھوڑے دوڑا کر ہمارا حال بھی کہیں زید اور جنید کی طرح نہ ہو جائے۔ اللہ سب کو اپنا حفظ و امان عطا فرمائے۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ دوستو، اگر آپ نے ہماری آج کی اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو الوداع کہنے سے پہلے اسے ضرور لائک کر لیں۔ آپ نے اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں اور آئندہ آنے والے ایسے ہی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔